तालिबान रजीम के ऊपर क्या बात करेंगे कि चाइल्ड अब्यूजिंग और हम जिन्स परस्ती ये तो इस्लाम के दावेदार थे। ये कहाँ जो है वो कौम लूत की वाले गुनाह की तरफ चल पड़ेंगे। ये तो बड़े इस्लाम के दावेदार। कुरान पाक में हमारी टीचिंग में ये क्या कहा गया कि मुसलमान जो है वो यहूदियों और काफरों से मिलके मुसलमानों के खिलाफ कोई ऐसी काम न करें जिससे मुसलमानों के कौज को नुकसान हो। 6000 दहशतगर्द मौजूद है अफगानिस्तान के अंदर। दाइश हो गया, TTP हो गई, ETIM, इन सब को जो है ये अफगानिस्तान की जो भत्ताखोर और दूसरी जो चाइल्ड अब्यूज़ हुकूमत है कौम लूत हुआ ना, वो तमाम के तमाम उनको सपोर्ट कर रहे हैं। हामिद करज़ई भागा था तो आपको पता है उसके हेलीकॉप्टर में क्या था? सिर्फ डॉलर्स के नोट संदूक लोडेड थे। तो ये करप्ट लोग हैं, ये इनकी ट्रेडिशन है करप्शन। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूँ आपका मेज़बान ज़ैन आसी और आज का जो पॉडकास्ट है ये बड़ा अहम है क्योंकि हम बात कर रहे हैं अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर। इस वक्त जो मौजूदा तालिबान जो रजीम इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर हुकूमत कर रही है वो दिन ब दिन जो है वो मुश्किलात का सामना उनको करना पड़ रहा है क्योंकि वहाँ बगावत शुरू हो चुकी है तालिबानों के ख़िलाफ़। अब वहाँ की ख़वातीन जो हैं वो भी तालिबानों के ख़िलाफ़, और जो अफ़गानी ख़वातीन अपने मुल्क से बाहर जलावतन बैठी हैं वो भी इसी तालिबान रजीम के ख़िलाफ़ एक पूरी कैंपेन चला रही हैं, और वो कैंपेन उनके ख़िलाफ़ पूरी सही बैठती है क्योंकि बहुत सारी वीडियोस हम सोशल मीडिया पे देखते हैं और बहुत सारे चैनल्स ने भी इसको रिपोर्ट किया। हालांकि इंडिया जो कि उनका ज़्यादा सपोर्टर है वहाँ से भी ये चीज़ें आ रही हैं कि उधर चाइल्ड अब्यूजिंग जो है वो हद से ज़्यादा बढ़ चुकी है। वहाँ जो है वो लड़कों के साथ जो जिनसी ताल्लुकात है तालिबान की जानब से, तालिबान रजीम की जानब से वो बढ़ता ही जा रहा है। तो इस हवाले से हमारे साथ सीनियर तजिया निगास हमारे साथ सैयद साहब मौजूद हैं, सैयद गज़नफ़र साहब। सर, क्या सूरत हाल है इस वक्त तालिबान रजीम के ऊपर क्या बात करेंगे कि चाइल्ड अब्यूजिंग और हम जिन्स परस्ती ये तो इस्लाम के दावेदार थे। ये कहाँ जो है वो कौम लूत की वाले गुनाह की तरफ चल पड़ेंगे। ये तो बड़े इस्लाम के दावेदार थे। असल में बात ये ज़ैन, एक तो आपने एक चीज़ को पॉइंट आउट किया, और ये मैं इसलिए आपने पॉइंट आउट किया और मैं भी देख रहा हूँ कि मैंने बहुत सारी लेडीज़ के वीलॉग सुने, उसमें बहुत सारी ऐसी हैं जो अफ़गानिस्तान के अंदर तो मौजूद नहीं है, लेकिन क्योंकि अफ़गानिस्तान से तो इंटरनेट वगैरह की आज़ादी नहीं है, तो वो ये कह रही है कि अफ़गानिस्तान के अंदर ये जुर्म जो आप कह रहे हैं चाइल्ड अब्यूज़ जो है ये बढ़ता जा रहा है। अब अफ़गानिस्तान की इस वक्त जो लीडरशिप है, जो जिसको आप लीडर्स तो नहीं कह सकते, एक भत्ताखोर ग्रुप है। वो जितने भी ये लोग हैं, आप अहबतुल्लाह से लेकर नीचे तक आ जाएं, या अहबतुल्लाह तो लोगों को मिलता नहीं है तो उसको अगर निकाल के वो लोग जो नीचे आए हैं उसकी अगर आप मुसलमानियत पे सवाल करते हैं ना, तो सबसे पहला क्वेश्चन वहाँ ये होता है कि कुरान पाक में हमारी टीचिंग में ये क्या कहा गया, सूरत निसा, सूरत मायदा उठा के पढ़ें कि मुसलमान को ये इजाज़त नहीं है, बल्कि कहा गया कि मुसलमान जो है वो यहूदियों और काफरों से मिलके मुसलमानों के ख़िलाफ़ कोई ऐसी काम न करें जिससे मुसलमानों के कौज़ को नुकसान हो। और अगर आप ये करेंगे तो कहा यह गया कि अगर आप यहूदियों को अपना राजदार बनाएंगे तो कभी यहूद व नसारा कभी आपके राजदार नहीं हो सकते और कभी आपके इंटरेस्ट में बात नहीं करते। अगर उनसे मिल के आप मुसलमानों के ख़िलाफ़ कोई कत्ल, गारत गरी, साजिश करेंगे तो आपका जो दर्जा होगा वो जहन्नुम में मुनाफिकीन से भी नीचे होगा। तो अब ये जो आप जिनकी आप बात कर रहे हैं, मैं नहीं कह रहा, या आप नहीं कह रहे, उन्होंने ख़ुद कहा है, उनके एक लीडर ने भारत जाके कि हमारा और हिंदुओं का DNA एक है। तो जब काफिरों का DNA आपसे मिलता हो और वो काफिर ये कह रहा हो, उनका लीडर ये कह रहा हो कि इजराइल हमारा फादरलैंड है, तो जब आपका इसका मतलब आपका यहूदियों से भी DNA मिलता है, आपका हिंदुओं तो आप किस तरह मुसलमानियत को फिर क्लेम कर सकते हैं? एक बात। दूसरी बात ये है कि जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि मुसलमान को इस्लाम में कहा गया है कि एक आदमी की जान लेना पूरी इंसानियत की जान लेना, तो ये तो तमाम दहशतगर्द ग्रुपों की पैट्रोनेज कर रहे हैं। और ये यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट में कहा गया है, ये मॉस्को डायलॉग की रिपोर्ट में कहा गया है, ये पाकिस्तान ने 12 पॉइंट किया है, चाइना ने 12 पॉइंट आउट किया, एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कि जितने अफ़गानिस्तान के अंदर, बल्कि आप रशियन जिनसे इनका ताउन है उसकी एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट उठा के पढ़े जो उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी ने, उनका 6000 दहशतगर्द मौजूद है अफ़गानिस्तान के अंदर। दाइश हो गया,
TTP ہو گئی, ETI, ان سب کو جو ہے یہ افغانستان کی جو بھتہ خور اور دوسری جو چائلڈ ابیوز حکومت ہے قوم لوط ہوا نا, وہ تمام کے تمام ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, ان کو فنانس کر رہے ہیں. اور اب دنیا کی جتنا پیسہ آتا ہے, ورلڈ بینک دیتا ہے یا امریکنز دیتے ہیں, وہ اس پیسے کا کیا آپ نے دیکھا کوئی سڑک بنی ہے وہاں پہ, کوئی اسکول بنا ہے, کوئی چائلڈ ویلفیئر سینٹر بنا ہے, کوئی اسپتال بنا ہے, کوئی ڈسپنسری؟ وہ تمام کا تمام پیسہ یہ کرپٹ لوگ جو ہیں یہ اپنے اکاؤنٹ میں ڈال. اور یہ افغانستان کا پریسیڈنٹ ہے, ان کی ایک ٹریڈیشن ہے. جب حامد کرزئی بھاگا تھا تو آپ کہتا ہے اس کے ہیلی کاپٹر میں کیا تھا؟ صرف ڈالرز کے نوٹ صندوق لوڈڈ تھے. جب اشرف غنی بھاگا تھا جتنے ڈالر دنیا نے دیے تھے وہ سارا اپنے ہیلی کاپٹر. تو یہ کرپٹ لوگ ہیں, یہ ان کی ٹریڈیشن ہے کرپشن, لوگوں کو لوٹنا, بچوں کو لوٹنا. جو لیڈرشپ یہ کہے کہ آپ کلاسیفائی کر دیں بائی لا کہ اوپر والے طالبان, نیچے والے درمیان والے طالبان, اوپر والے طالبان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی, نیچے والے طالبان کے خلاف کارروائی ہوگی. اگر وہ اوپر والے طالبان کے خلاف بات کریں گے تو اس کو جرم. یہ اسلام میں کوئی کلاسیفیکیشن ہے ایسی؟ نہیں ہے کوئی کلاسیفیکیشن ہے؟ یہ انہوں نے لا بنایا نا, میں نے اور آپ نے تو نہیں بنایا, انہوں نے یہ لا. پھر جب یہ کہتے ہیں کہ 9 سال کی لڑکی سے شادی کرو تو اس کا جنسی استحصال کرتے ہیں اس بچی کا. 9 سال کی بچی شادی کے قابل نہیں ہوتی ہے, ان کا جنسی استحصال. تو یہ تو کرپٹ لوگ ہیں یار, یہ کہاں سے مسلمانیت؟ یہ جو طالبان رجیم ہے اس کا کتنا ٹینیور دیکھ رہے ہیں, یہ کتنا لمبا چلے؟ دیکھیے افغانستان کے اندر بہت ریزسٹنس موومنٹ شروع ہو گئی. 2 ریزسٹنس موومنٹ تو بڑی سامنے آئی ہیں. ایک ہے AFF جو ہے افغانستان فریڈم فرنٹ, اور دوسری ہے اپنا NRF نیشنل ریزسٹنس فرنٹ. تو بہت پرانی ہے نا, آپ کو پتا ہے احمد شاہ مسعود جو ہے وہ ہمیشہ طالبان کے خلاف رہا. اب احمد شاہ مسعود کا بیٹا ہے جو اس کو لیڈ کر رہا ہے. اور AFF جو ہے یہ بنیادی طور پہ ازبکس جو ہے نا, یعنی ایک آل انکلوسیو گورنمنٹ اگر افغانستان کے اندر بنتی تو اس میں تاجکس بھی ہوتے, ازبکس بھی ہوتے. وہ آل انکلوسیو گورنمنٹ تو نہیں بڑی, یہ تو بھتہ خوروں کی حکومت جو وہاں پہ قائم ہے. تو اب یہ 2 گروپ ہیں AFF اور ANF جو بدخشاں میں, فریاب میں, قندوز میں, شمالی افغانستان جتنا ہے وہاں انہوں نے اپنی کارروائیاں شروع کر دی ہیں. رشید دوستم کا جو اگر آپ دیکھیں نا تو ان کا ایک اپنا بہت بڑا ان کا لیڈر ہے گل محمد پہلوان. اس نے گل محمد پہلوان جو ہے وہ رشید دوستم گروپ کا ممبر, اس کو انہوں نے ٹاسک کیا ہے کہ آپ طالبان کے خلاف جو ہے وہ آپریشن شروع کر دو. ایک جنرل سمیع سادات ہیں جو افغانستان کے فوج میں رہے ہیں, وہ جو ہے انہوں نے اپنا گروپ تشکیل دیا ہے, اور وہ بھی افغانستان کے اندر بدخشاں میں اور فریاب میں, قندوز میں, ان تمام زبک میں, اور بہت بڑے بڑے اٹیک ہوئے ہیں. بلکہ افغانستان کی جو وہ اپنا ہے ایک جگہ ہے پیتل, وہاں پہ ان کا انٹیلیجنس سینٹر تھا, وہاں پہ ان کا چیک پوسٹ تھی, اس کے اوپر انہوں نے حملہ کیا ہے. پھر قندوز میں ایک ایئرپورٹ ہے جو ملٹری ایئرپورٹ ہے, اس کے اوپر حملہ ہوا ہے. وہاں پہ جتنے ہیلی کاپٹر وغیرہ کھڑے تھے ان کو انہوں نے تباہ کر دیا ہے. اور اسی طرح ہیبت اللہ گروپ اور سراج الدین حقانی گروپ جو ہے ان کے درمیان بھی آپس میں چپکلش چلی ہوئی ہے. سراج الدین حقانی جو ہے وہ ذرا تھوڑا مطلب ایک براڈن افغانستان کو دیکھنا چاہتا ہے. ہیبت اللہ آپ کو پتہ ہے وہ بڑے نیرو پرزم سے جو ہے وہ افغانستان کے اندر ظلم جو بربریت ہے اس کی داستان ریکارڈ کر رہے ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو افغانستان کے ناردرن افغانستان میں ہو رہی ہیں, اور فریاب سے نیچے, بدخشاں سے نیچے آپ آ جائیں, وہاں پہ یہ لگتا ہے کہ یہ گروپ جو ہیں یہ آنے والے دنوں میں اپنی جو ہولڈ ہے, بتا دیں آج پریڈکشن کر دیں, میرا خیال ہے 3 مہینے کے اندر ان کا جو 3 مہینے میں گئی جی طالبان رجیم اس وقت ختم ہو جائے گی. اور کیونکہ انقلاب جو ہے وہ اپنی راہ پوری بنا چکا ہے, اور افغانستان کے اندر وہ جمہوری حکومت, وہاں وہ حکومت آئے گی جس میں خواتین کے حقوق کی پامالی نہیں ہوگی. بریگیڈیئر صاحب نے بڑی پریڈکشن کیا ہے, تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. اپنے میزبان زیناز کو اجازت دیں. اللہ حافظ.